बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लब्बैक या सय्यदी या खातमन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। मोहतरम दोस्तों, आपने बैतुल खला में दाखिल होने और बैतुल खला से बाहर आने की दुआ जो अहादीस के अंदर है, रुवायतों के अंदर आई है, वो तो आपने सुनी होगी। और उम्मीद तो यही है कि आप इस सुन्नत पे अमल भी करते होंगे कि नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस हैं जिनका मफहूम ये है कि पुरफितन दौर के अंदर जो मेरी एक सुन्नत को भी जिंदा करता है तो उसको 100 शहीदों का सवाब अल्लाह पाक अता फरमाता है। औ कमा काल अलैहिस्सलाम। अच्छा, गुजारिश ये है कि सुन्नतों पर अमल करना तो बाइसे सवाब है और अल्लाह रसूल को राजी करने वाला काम है, लेकिन कोई ऐसी सुन्नत के जिससे हमें ये पता चलता हो कि जनाब लटरीन के अंदर बैठ के भी कोई दुआ पढ़नी चाहिए कि नहीं, तो ये भी सवाल भी होता है कि बैतुल खला में जब दाखिल होने लगे थे उस वक्त तो दुआ एक है, जब बैतुल खला से निकलेंगे तो उस वक्त की भी दुआ है, लेकिन अंदर बैठ के जब आप बोलो बराज कर रहे हैं, आप बरहना होते हैं, तो उस वक्त की कोई दुआ है कि नहीं। तो वो कहीं अहादीस में तो नहीं मिलती, लेकिन देवबंदियों की किताबों के अंदर आपको मिलेगी। आज हम आपके सामने देवबंदियों की पेश करदा बैतुल खला के अंदर जब बोलो बराज कर रहे होंगे उसकी दुआ जो है ना वो आपको हम दिखा रहे हैं जनाब। किताब का नाम है कस्सासुल अबरार, ठीक है जी, और लिखने वाले हैं जनाब अशरफ अली थानवी साहब। ये वही अशरफ अली थानवी हैं कि जिनके ऊपर जिनकी कुफरिया इबारात के ऊपर आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खान फाज़िल बरेलवी ने कुफर का फतवा सादिर फरमाया, और इनकी बेहयाइयाँ और बुराइयाँ और फुहाशियाँ बरी पड़ी हैं इनकी किताबों के अंदर, और जिसका कुछ जिक्र तो हम अपनी साबका वीडियोस के अंदर कर रहे हैं और कुछ का जिक्र आगे जाके करेंगे। तो आज हम इसी ज़िमन के अंदर ये रिवायत इनकी लेके आए हैं। जनाब कस्सासुल अबरार है और लिखने वाले अशरफ अली थानवी हैं। इदारा तलीफ़ात अशरफिया मुल्तान है और सफ़ा इसका 43 है। कहते हैं जनाब, इनसे फरमाया शेख से शिगाल बियाबानी का जिक्र भी पूछा है। इसने शाह साहब से पूछा, फरमाया इस्माइल की शोखी मालूम होती है। शिगाल तो गीदड़ को कहती हैं, और एक साहिब नीचते बहुत पूछा करते थे, इनसे कहा कि तुम्हें बैतुल खला जाने की नीयत मालूम है? मैं बताऊं वो कौन सी नीयत है जी, सुनिए जी। या अय्युहन नफरक लोटा दर्रक फी मकामिल जर्रक वल टर्रक। अच्छा, ये जनाब बैतुल खला में जाने की नीयत है। ओहो, मैं तो ये समझा था कि वो जब बोलो बराज कर रहे होंगे तो उस वक्त की ये है, लेकिन यहाँ तो बैतुल खला में दाखिल होने की ये दुआ है। जनाब मैं ना चैलेंज करता हूँ, उम्मते देवबंदिया को चैलेंज है, दुनिया की किसी एक हदीस की किताब, किसी बाबे बुजुर्ग की किताब, किसी जगह पर भी ये दुआ दिखा दें, मुंह मांगा इनाम देंगे। मुंह मांगा इनाम जनाब, देवबंदी उम्मत को मुंह मांगा इनाम। ये अपने हकीमुल उम्मत की इस दुआ को साबित कर दें तो मुंह मांगा इनाम ले लें। जबकि दूसरी तरफ हमें अहादीस के अंदर मिलता है, नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस है और मुस्लिम शरीफ के मुकदमे में भी ये आपको मिल जाएगी कि हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मन काज़ब अलैया मुतअम्मिदन फलयतबव्वा मक़अदहु मिनन नार। औ कमा काल अलैहिस्सलाम, हजूर ने फरमाया किसी शख्स ने मेरी तरफ झूठ की निस्बत की, उसको चाहिए अपना ठिकाना जन्नम में बना ले। वो जन्नमी है वो शख्स। बेशर्मी की इंतहा हो गई है, मैं कहता हूँ बेहयाई की सारी सरहदें अबूर कर गए हैं ये साहिब, और अल्लाह के नबी की तरफ ये झूठ मंसूब कर दिया। या अय्युहन नफरक लोटा दर्रक फी मकामिल जर्रक वल टर्रक।
دیکھیں کس طریقے سے یہ احادیث کے ساتھ قرآن کے ساتھ تمسخر عربی کے ساتھ تمسخر کر رہی ہیں ہاں جی اور ٹھٹھا کر رہے ہیں مجھے بتائیے کہ یہی کام تو ملحدین کرتے ہیں ملحدین جب قرآن اور حدیث کا مذاق انہوں نے اڑانا ہوتا ہے نا تو وہ پھر اس قسم کی خرمستیوں والی عبارتیں کچھ لکھ کے نا وہ کہتے ہیں کہ دیکھو تمہارے قرآن نے تو کہا تھا کہ تم اس کی مثل نہیں لا سکتے تو ہم تو اس کی مثل لے کے آ گئے وہ سورہ فیل ایک بنائی تھی ہاں جی وہ بھی آپ کے سامنے ہیں اور اس طریقے سے ملحدین نے بڑی عبارتیں وہ جناب تمسخر کرتے ہوئے قرآن اور حدیث کے اوپر عربی کی وہ عبارتیں لے کے ہیں بہت لمبی چوڑی تفصیل ہے اور نیٹ کے اوپر آپ کو مل جائے گی وہی کام جب ایک مولوی جبہ اور دستار والا مولوی جب کرتا ہے اور مولوی بھی کون سا وہ دیوبند کا مولوی جن کی بے حیاں اور برائیوں کی ایک لمبی چوڑی لسٹ ہے تو مجھے بتائیے کہ ان لوگوں کو اب کیا کہیں ملحدین کا تو ہم چلو جواب دے دیں ان لوگوں کو کیا کہیں یہ کومنٹ کے اندر آپ نے بتانا ہے ان کا علاج کیا ہے ہاں جی اور میں یہ کہتا ہوں کہ یہ کس قسم کی درس دے رہے ہیں تبلیغ کر رہے ہیں جی تبلیغی جماعت ہے جی یہ تبلیغی جماعت کے اندر جب وہ بیت الخلاء میں داخل ہونے کی دعا اس طریقے سے یہ پڑھاتے ہو بتائے نا لوٹے اٹھا کے تم لوگ بستی بستی گھومتے ہو اور کیا لوگوں کو جب بیت الخلاء میں داخل ہونے کی دعا یہ کرواتے ہو یاد اور ساتھ کمنٹ یہ بھی کریے گا کہ کون سے دیوبندی کو یہ دعا زبانی یاد ہے کیونکہ تمہارے شیخ نے یہ لکھی ہے تمہیں تو یہ زبانی یاد ہونی چاہیے بالکل زبانی یاد ہونی چاہیے یا یوہن فرق لوٹا درک فی مقام الجرک والٹرک اور اس کا ترجمہ بھی بتا دینا ترجمہ کیا ہے اللہ مان والفیظ اوئے ہوئے بے شرمی کی انتہا ہو گئی ہے وہ سچ کہا نا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جس کے اندر حیا نہیں ہے وہ پھر جو چاہے مرضی کرے ہم حقائق دکھاتے ہیں تو برے ہو جاتے ہیں یقین مانیں ہم حقیقت پیش کرتے ہیں تو ہمیں ملامت کرتے ہیں تم حقائق کیوں پیش کر رہے ہو اچھا اس پوری ویڈیو کے اندر اور سابقہ بھی جتنی میری ویڈیوز ہیں میں نے کوئی گالی دی ہے کوئی بد کلامی کی ہو کوئی گالی دی ہو بتا دیں یہ تم نے گالی دی اور ٹائم بھی مینشن کیا کریں نیچے نا کہ فلاں ٹائم کے اوپر تم نے یہ والی گالی دی ہے اور لکھا کریں آگے کہ یہ گالی ہو تیری بہن دی تیری ماں دی ہیں گالیاں ہم نہیں دیتے گالیاں دینا ہمارا شیوا ہی نہیں ہے حقائق پیش کرنا ضرور ہمارا شیوا ہے ہم حقیقت حال پیش کرتے ہیں مخالفین کی کتابیں ضرور پیش کرتے ہیں وہ چاہے قادیانی ہوں یا مرزا جونیئر جیلمی والے ہوں یا ملحدین ہوں ہندو سکھ عیسائی یہودی ہوں یا آج کل جو موضوع چھڑا ہوا ہے دیوبندی وہ دیوبندی ہوں تو حقائق ضرور ہم پیش کرتے ہیں کہ یہ دیکھو جی تمہارے اکابرین کی کتابوں کے اندر یہ لکھا ہوا ہے فیصلہ تم نے کرنا ہے ہم نے نہیں کرنا رب رکھا جی In our 4 years course we prepare scholarly debaters who will protect our Muslim people from going astray on the topic of Khatme Nubuwwat. Which means Prophet Muhammad is the last and final prophet and there is no prophet after Prophet Muhammad. Upon Prophet Muhammad Allah's peace and blessings will be there until eternity. We need US $2,000 per month to deliver these champions. We need 24 people who can donate US $1,000 per year. May Allah make this good deed the reason for Prophet Muhammad to smile at you and the reason for your najat on the Day of Judgment. Ameen.